जी। ताकि आसानी के साथ अगर हमें कोई चीज ना समझ आए तो हमें जहन में ये ना रहे कि हम ये चीज पूछ नहीं सके। अच्छा जी, वुसअत क्या है? किसी इसम का नकरा और मारफा साबित होना। ये बहुत आसान सी चीज है जो हमने पढ़ी थी। और वुसअत के लिए भी वही वाला कुलिया है। कौन सा वाला? जो हमने पढ़ा है कुलिया जिन्स में। यानी कि हर वो चीज नकरा है जब तक उसका मारफा होना साबित ना हो। क्योंकि यहाँ पे नकरा बहुत ज्यादा है मुनस की तरह, और मार्फा चीजें कम हैं। तो अब उन्होंने क्या किया? उन्होंने यानी कि नकरा तो चूंकि बहुत ज्यादा है, उसकी वुसअत लामहदूद है, लिहाजा उन्होंने मार्फा के ग्रुप बना दिए। मार्फा के ग्रुप बना दिए। जैसे मुजक्कर का आपको निशानी कोई नहीं ना है, तो मार्फा के जो ग्रुप बन गए हैं जब हम उनको सीख लेंगे, तो जो चीज मार्फा नहीं होगी वो नकरा है। तो नकरा क्या चीज है? आम शख्स चीज जगह। जबकि मार्फा क्या चीज है? जो खास हो, उसकी वो शख्स वो चीज और वो जगह। लिहाजा मार्फा की जो वुसअत होती है वो महदूद है। तो हम देखते हैं कि इसमें कौन कौन से ग्रुप बनाए गए। इसम, अलम, किसी शख्स चीज जगह का जाती नाम। ये जाती नाम बहुत जरूरी है। आप देखें कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज्जत का जो इसमें जलाला अल्लाह इस्तेमाल होता है, अल्लाह का अपना नाम है, मारफा है। जईदुन, अगर आप देखें तो किसी जईद की बात हो रही हो और वो आम है असल में तो, क्योंकि जैद बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन जब किसी खास जैद की ही बात की जा रही हो, जैसे जैद बिन हारसा हैं, जईद बिन साबित हैं, तो वो मारफा हो गए। आयशा तुम, आयशा। मक्का तू, मक्का शहर। जहन्नम, जहन्नुम। पाकिस्तान, पाकिस्तान। तो ये हो गए खास चीजों के नाम। इसम जमीर क्या है? इन नामों की जगह पर अगर हम कोई कोई जमीर इस्तेमाल होंगे करेंगे तो वो इसम बन जाएगा। इसम जमीर, मिसाल के तौर पे हमजा मेरा दोस्त है, वो कॉलेज में प्रोफेसर है। पहली दफा हमजा इस्तेमाल किया गया, इसम अलम, नाम। और दूसरी मर्तबा उसकी जगह वो का इस्तेमाल किया गया, तो ये वो जमीर है। ठीक है। तो हम जमायर का भी में भी क्वेश्चन आ जाए, ख्याल रखिएगा। इसम इशारा, वो इसम जिससे किसी चीज को पॉइंट किया जाता है। हमने देखा है ना कि ये कुछ अल्फाज हैं जो इशारा करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो हमने देखा कि दो तरह की चीजों को इशारा किया जाता है, एक तो जो करीब पड़ी हों चीजें, और एक जो दूर होती हैं चीजें। ठीक है। तो ये हमने देखा था कि इशारा करीब कौन से हैं? हाजा, हाजानी, हा उलाई, हाजिही, हातानी, हा उलाई। ये तो हो गए इशारा करीब। जबकि इशारा बाईद क्या थे? रालिका, रानिका, उलाइका, तिलका, तानिका, उलाइका। एक और चीज जो इनके बारे में है, वाहिद और जमा मबनी है। वाहिद और जमा मबनी है, जबकि मुसन्ना मबनी नहीं है। ये भी जहन में रखना है। और एक और चीज भी जहन में रखनी है, ये तमाम के तमाम मारफा हैं। हम मारफा की इकसाम पढ़ रहे हैं ना, इसम इशारा सब मारफा होते हैं। उसके अलावा इसम मौसूल, लेसन में आप रोज सुनते होंगे कि मैं मा मौसूल आए या कोई भी मन मौसूल आए, तो उन दोनों की वजाहत करती हूँ कि इसम मौसूल जो है वो तमाम के तमाम मारफा होते हैं, मबनी होते हैं। अच्छा देखिए ना, देखिए ये दो जुमलों को जोड़ने में इस्तेमाल होता है। कैसे? आमिर एक उस्ताद है, वो हमें अरबी सिखाता है। अगर हम इस जुमले को ऐसे बात करें जैसे आमिर एक उस्ताद है जो हमें अरबी सिखाता है, तो भी जुमला ठीक है। यहाँ पे जमीर इस्तेमाल हुई। अब आमिर एक उस्ताद है जो हमें अरबी सिखाते हैं, तो ये जो बता रही है कि बात आमिर के मुतालिक ही कही जा रही है, लेकिन आगे इस चीज की वजाहत आ रही है। आज एक क्वेश्चन पूछा हुआ था फौजिया ने, और आप सबको भी उसकी मैं वजाहत कर दूं कि माँ मौसूल और माँ नाफिया में फर्क क्या होता है। मैंने ग्रुप में भी भेजा है, वो भी देख लीजिएगा आप। माँ मौसूल, यहाँ पे ये माँ मौसूल है ना, इसम मौसूल। अगर माँ नाफिया हो, यानी कि आमिर एक उस्ताद नहीं है, बात काफी हो गई। नहीं, आमिर एक उस्ताद नहीं है, माँ के बाद जो जुमला आता है माँ हर्फ है।
ठीक है। और उसके बाद सिर्फ जुमले में नफी मिलेगी आपको, कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप ये देखें, मा मौसूल, आमिर एक उस्ताद है। अब इसके उस्ताद होने की वजाहत आगे क्या आई है, जो हमें अरबी सिखाता है। अगर तो खाली आमिर एक उस्ताद है कह देना काफी होता, तो वजाहत की मजीद जरूरत ही ना पड़ती। लेकिन वजाहत देनी थी, इसलिए जो आया। तो मौसूल अक्सर जो होते हैं ना, मा मौसूल हो या कोई भी मौसूल हो, इसम मौसूल, वो आगे जुमले में पिछले वाली की वजाहत भी देते हैं। ये जो क्यों लाया गया, क्योंकि बताना था कि आमिर ने मजीद भी उसके मुतालिक हमें उसकी जो ये एक फन है या उसका एक ये इल्म है, इसको बताया जा रहा है आगे कि आमिर एक उस्ताद है जो हमें अरबी सिखाता है। ठीक है ना, वजाहत आ गई और उसके उस्ताद होने की। तो इसमें जो आ रहा है ना, ये दोनों जुमलों को जोड़ भी तो रहा है ना, रब्त भी पैदा कर रहा है। तो इसम मौसूल इसी इसम को जाहिर करता है जो जुमले के पहले हिस्से में भी होता है, यानी दोनों जुमलों का आपस में रब्त भी होता है मौसूल के जरिए। मां नाफिया रब्त पैदा नहीं करेगा जुमले में। मां के बाद सिर्फ नफी की बात की जा रही होगी, चाहे वो इसम में हो चाहे वो फेल में हो रही हो, नफी होगी सिर्फ। जबकि मां मौसूल जो होगा वो जुमले के पहले हिस्से को दूसरे हिस्से से मिलाएगा जरूर। ये भी एक मतलब आपके लिए एक इंफॉर्मेशन है। इसम मौसूल कौन से होते हैं, मुजक्कर भी होते हैं और मुन्नस भी होते हैं। मुजक्कर को अगर हम देखेंगे, अल्लजी, अल्लजानी, अल्लजीना, अल्लती, अल्लतानी, अल्लाती या अल्लाई। इसमें भी आप अगर देखें तो वाहिद और जवा जो है मबनी है, जबकि ये चेंज हो सकते हैं। कैसे, अल्लाजानी, अल्लाज़ैनी, अल्लाज़ैनी, अल्लतानी, अल्लतैनी, अल्लतैनी। लिहाजा ये और ये मबनी है। वैसे ये मुसन्ना जो है ये इस्तेमाल ही बहुत रेयर है, शायद कुरान पाक में तो एक आध दफा ही आपको नजर आए। मुआरिफ बिल लाम, अल वाला मारफा। कोई भी नकरा इसम जिसके शुरू में आप अल लगा दें तो वो मारफा बन जाएगा। कैसे, किताबुन एक नकरा इसम हमारे पास आया, मतलब कोई किताब, कोई आम किताब। लेकिन अगर अब इससे पहले अल लगा देंगे, इसका मतलब हो गया अब ये कोई खास किताब का जिक्र है, चाहे वो कुरान हो, चाहे तौरात है, चाहे इंजील है, चाहे कोई भी खास किताब है, ये खास हो गई। ये नकरा था, अल लगने से मारफा हो गया। तो अल, इस अल को क्या कहते हैं, लामे तारीफ। अल जब किसी इसम पे दाखिल होगा तो सबसे पहले उसकी तनवीन को खत्म करेगा। आप देखिए जो इसम नकरा है ना, वो मारफा तो नहीं हो सकता, और अगर ये मारफा हो चुका है तो नकरा की इलामत इसमें क्यों लाई जाए। लिहाजा अल ऐसी कह सकते हैं निशानी है जो सबसे पहले तनवीन को खत्म करता है। मुदाफ इलल मारफा, मुरक्कब इजाफी में इसने इसमें आपने देखा होगा कि जिस नकरा इसम की निस्बत मारफा की तरफ हो, मिसाल के तौर पे किताब एक आम चीज है, लेकिन अगर किताबुल्लाह ही हो, ये मुरक्कब इजाफी में किताब को निस्बत दे दी अल्लाह के साथ। अल्लाह चूंकि अल्लाह का अपना नाम, नाम इसमें जलाला, और अल्लाह मारफा है, तो ये किताब भी मारफा हो गई। अल्लाह की किताब अब कोई आम किताब नहीं होगी। ठीक है। तो जब किसी मुजाफ को किसी मारफा से निस्बत दे दी जाए तो वो मुजाफ मारफा बन जाता है। इसकी वजाहत इससे आप बहुत अच्छी तरह कर सकते हैं। अगर किसी को ये समझ नहीं आई तो पूछ ले। ये जो मन और माँ है, ये दो ही सब मसूल हैं। अल्लाह दी, अल्लाह दी वो तो है अल्लाह जीना। इसके अलावा दो, ये जो मन और माँ है, दो ही हैं कि इसके अलावा भी हैं? नहीं नहीं, और भी हैं, अब हम देखेंगे ना। और भी हैं? जी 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 जी। जी। जी जी सलामकुम मैडम जी। जी। मुजाफ किताब है। बिल्कुल, मुजाफ किताब है और अल्लाह ही मुजाफ अलैह है। ठीक है। तो मुजाफ को मारफा बनाया गया, मुजाफ इला तरफ अल मारफा, मारफा की तरफ, मारफा की तरफ मुजाफ कैसे हुआ, ये मारफा था, अब मुजाफ भी मारफा बन गया। किसी भी नकरा इस ये मुरक्कब इजाफी का एराब।
ہاں جی، وسعت جو ہے وہ مضاف علیہ طے کرتا ہے نا، اس ہاں، لیے اور مضاف اس کیا لیے طے یہ کرتا ہے؟ معرفت ہوتا ہے، اعراب. وہ اعراب طے کرتا ہے بالکل. تو اور یہ وسعت کون طے مضاف کرتا ہے؟ معرفت کی طرف طے ہاں، کرتا نکرا معرفہ کون طے کرتا ہے؟ مضاف علیہ. ہے، اگر مضاف مضاف علیہ تک علیہ معرفہ ہوا تو یہ خود بخود نکرا ہوتے ہوئے بھی معرفہ بن جائے گا نا. معرفہ ہو جائے گا بالکل. منادا، جب ہم کسی کو آواز دیتے ہیں، پکارتے ہیں، تو وہ پکارا جانے والا شخص معرفہ ہو جاتا ہے، چاہے وہ نکرا ہو، کوئی عام بچہ ہو. مثال کے طور پہ ایک پوری کلاس کے اندر اگر کسی ایک بچے کو کوئی ٹیچر پوائنٹ آؤٹ کر دیتی ہے تو اس ٹائم پر پھر وہ بچہ معرفہ ہوگا. ویسے تو پوری کلاس نکرا ہے، 100 بچے ہوں یا 200 بچے ہوں، کوئی ہجوم ہو، اسمبلی ہے پوری، آپ دیکھ لیں کلاس کی اسمبلی میں اگر 1000 بچہ بھی ہے اور ٹیچر ایک بچے کو کہتی ہے آپ آ جائے بیٹا، آپ آ کے قومی ترانہ پڑھیں یا کچھ بھی کرے، تو وہ بچہ کیا ہو گیا؟ وہ معرفہ ہو گیا. تو جس بچے کو پکارا جائے یا جس بھی نکرا اسم کو پکارا جائے، اگر وہ نکرا بھی ہوا تو وہ منادا ہو کر معرفہ ہو جائے گا. مثال کے طور پہ ولدن، بچہ. اب جب آواز دی جائے گی یا ولدو، اے بچے، تو وہ بچہ متوجہ ہوگا، یعنی اس کو بلایا جا رہا ہے، تو وہ خاص ہو گیا. ٹھیک ہے، جو منادا ہوگا وہ معرفہ ہوگا ہمیشہ. یا کے ساتھ جو بھی اسم آ رہا ہے، اس کا مطلب ہے یا اللہ، یا ربنا، یا ربی، سارے، یا بنی اسرائیل، سارے اس ٹائم پر معرفہ ہوں گے اگر وہ حرف ندا کا منادا ہوں گے. یہ مطلب ہے اس کا. ٹھیک ہے، اس کو آپ اچھی طرح دیکھ لیجئے کہ منادا کیا ہوتا ہے؟ معرفہ ہوتا ہے. تو اسم کی مندرجہ بالا 7 اقسام. اب یہ جو ہم نے 7 قسمیں پڑھ لی ہیں نا، 1 2 3 4 5 6 7، ان کے علاوہ سب کچھ نکرا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اور نوٹ ہم ضرور دیکھ لیں گے. پہلی 4 اسم جو ہے نا، پہلی 4 قسم کے معرفہ تو بنیادی معرفہ ہی ہے نا، جن کو کبھی نکرا بنایا ہی نہیں جا سکتا. پہلے 4 جو ہم نے دیکھے ہیں کون کون سے ہیں؟ پہلے 4: اسم علم، اسم اسم اشارہ، ضمیر، اسم اسم ضمیر، اور اسم اسم موصول. موصول. یہ بنیادی معرفہ ہیں، ان کو کسی جی طور پر بھی نکرا نہیں بنایا جا سکتا. ہاں، باقی 3 جو ہے نا، آپ وہ دیکھیں کہ وہ نکرا ہو سکتے ہیں. کیسے؟ معرف باللام، یعنی کہ اگر اس پہ ال نہیں لگا ہوا ہے، ال تو نکرا کو معرفہ بنانے کے لیے لگایا گیا ہے نا. تو کتاب نکرا بھی ہو جی سکتی ہے، ال ہوگا تو معرفہ ہوگی، ادروائز نکرا ہی ہے. ٹھیک ہے نا. جی مضاف الی المعرفہ، اگر اللہ کے نام کی جگہ کوئی عام چیز ہوگی، نکرا ہوگی. عذاب عظیم، ٹھیک ہے نا، بڑا عذاب کوئی بھی ہو سکتا ہے، کسی بھی قسم کا عذاب ہو سکتا ہے جو بڑا ہو. اگر یہ دونوں ہی نکرا آ جائیں تو پھر نکرا ہی ہوگا. عظیم نکرا ہی ہوگا. نکرا ہی ہو جائے گا نا. جی تو کیونکہ اس کو معرفہ کرنے والی کوئی چیز نہیں ہے. اس کو معرفہ کرنے والی کوئی چیز نہیں ہے، تو یہ بنیادی طور پہ معرفہ نہیں ہے، یہ نکرا بھی ہو سکتا ہے. جی ہاں، اسی طرح منادا، منادا والا آدمی اگر آپ اس کو آواز دے رہے ہیں تو وہ منادا ہے اور اسم معرفہ ہے. اگر اس کو آواز نہیں دی جا رہی تو وہ کون ہے؟ وہ نکرا ہی ہے، عام نکرا. بچہ ہے. جی ٹھیک ہے نا، یا کے بنیادی. ساتھ جو ایوہا لگتا ہے وہ بھی. یا ایوہا، ایوہا بالکل وہ بھی. یا ایوہ النبی، یا جو ہے نا، یا بھی حرف ندا ہے، اے کے لیے استعمال ہوتا ہے نا. یا ایوہا یہ پورا ہی ایک جو ہے نا حرف ندا ہے. یا ایوہا مذکر کے لیے، یا ایتوہا مؤنث کے لیے، تو وہ پورا حرف ندا ہے. اور منادا پھر اس کے آگے جو ہوگا، یا ایوہ الذین، اے وہ لوگو جو، الذین جو، اس کے لیے پھر منادا کون بنے گا؟ جن کا آگے ذکر ہوگا الذین کے بعد. یا ایوہ الذین آمنو، یا ایوہ الذین کفروا، یا ایوہ الذین صبروا، جن کا بھی ذکر ہوگا. ٹھیک ہے نا. تو اس طریقے سے جی وہ اس ٹائم پر ہم اس کو دیکھیں گے کہ منادا کون ہے. منادا معرفہ ہوتا ہے، اور اگر اس کو آواز نہ دی جا رہی ہو تو وہ نکرا ہے، وہ بنیادی طور پہ معرفہ نہیں ہے. یہ یہاں پہ بتایا گیا.
تو میم اس کا مطلب ہے بس یا حرف ندا لگنے سے وہ معرفہ ہو جائے گا. ہاں، یا ندا لگنے سے وہ معرفہ ہوا ہے، ویسے وہ نکرہ ہی ہے. مضاف الی المعرفہ، مضاف الی، مضاف علیہ اگر معرفہ ہے تبھی وہ نکرہ ہے، ورنہ وہ نکرہ نہیں ہوگا. اسی طریقے سے معرف باللام ال لگنے سے نکرہ ختم ہوگی، ال لگ گیا تو پھر وہ معرفہ بنے گی، ویسے وہ نکرہ چیز ہی ہے. ٹھیک ہے نا؟ اچھا جی، اور آگے ہم نے اعراب کو ہم نے دیکھ لیا. اعراب کی تینوں حالتیں، حالت رفع سب سے اونچی حالت، اللہ اللہ اللہ. اگر ہم دیکھیں کہ اعراب کیا ہوتا ہے تو معنوی تبدیلی کے بغیر، یہ چیز ضرور ذہن میں رکھنی ہے، اعراب معنی چینج نہیں کرتا. اللہ کے نام کے اوپر زبر ہو، زیر ہو، پیش ہو، اللہ کے نام کا مطلب چینج نہیں ہونے والا. محمدن، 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 نام محمد کا مطلب محمد ہی رہے گا. ٹھیک ہے نا؟ اعراب کیا چینج کرتا ہے؟ اس کا سٹیٹس چینج کرتا ہے. مثال کے طور پہ اللہ اگر پیش کے ساتھ آ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے حالت رفع، وہ فاعل بنیں گے، وہ نائب الفاعل بنے گا یہ نام. ٹھیک ہے نا؟ یا پھر اور جتنی سٹیٹس جو ہیں وہ رفع والی وہ لے لے گا. اسی طرح نصب میں اللہ نام کا مطلب چینج نہیں ہوگا، وہ حالت نصب میں آ گیا نام. حالت نصب میں جو کچھ اسم بن سکتا ہے، انا کا اسم بن جاتا ہے جو ہم جانتے ہیں. اب ہم نے دیکھا ہے مفعول بنتا ہے، تمییز بنتا ہے، حال بنتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ منصوب، ساری کتنی ساری چیزیں ہم نے ایک سپارے میں سیکھی ہیں. آگے بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ریویژن ہوگی. اس طرح اللہ ہی حالت جر میں جب آ رہا ہے مضاف الیہ بھی بنتا ہے حالت جر میں. ٹھیک ہے؟ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نام کا میننگز چینج نہیں ہوگا. تو معنوی تبدیلی کے بغیر سٹیٹس چینج ہوگا صرف. اور کون سے 3 سٹیٹس ہوتے ہیں اسم کے؟ حالت رفع میں ہوگا اسم، یا تو حالت نصب میں ہوگا، یا تو حالت جر میں ہوگا. حالت رفع میں وہ کیا بنے گا؟ کام کرنے والا بنے گا، فاعل، زیادہ تر فاعل. ٹھیک ہے؟ حالت نصب میں وہ کیا بنے گا؟ مفعول، آبجیکٹ جس کے اوپر کام ہو رہا ہوگا. اور حالت نصب میں وہ کیا بنے گا؟ وہ ایکسٹراز میں آئے گا، یعنی کہ جملے کا بڑا حصہ تو بن جائے گا لیکن نہ تو وہ فاعل ہوگا نہ ہی مفعول ہوگا، بلکہ ان دونوں میں سے کسی ایک کی پہچان کروائے گا. یعنی یا تو کبھی وہ فعل کے متعلق ہوگا، فاعل کے متعلق ہوگی بات، مفعول کے متعلق ہوگی بات. تو ایسا سارا جملہ حالت جر کہلاتا ہے. شازیہ ذرا اس کو نیچے کر دیں، حالت نصب کو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا؟ یہ تینوں اعرابی شکلیں ہم نے دیکھ لی الحمدللہ. اگر ہم دیکھیں گے تو آج کا ہمارا پیپر اتنا ہی ہوگا، انہی چیزوں میں سے ہوگا، صرف ایکسٹرا کوئی چیز نہیں ہوگی. آپ بے شک پیج کو نوٹ کر لیجئے، 16 نمبر پیج ہے، آپ یہاں تک کی پوری تیاری کر لیجئے. اس میں سے گرامر کے حساب سے کوئی چیز بھی پوچھی جا سکتی ہے. تینوں اسم کی حالتیں ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی حالت جو ہوتی ہے نا کسی بھی اسم کی 2 پیش کے ساتھ، وہ اس کی حالت رفع ہوتی ہے. ٹھیک ہے؟ حالت رفع. 16 جی 16 پیج کس چیز کا ہے؟ بک کا ہے؟ بک کا 16 پیج گرامر کی بک جو ہے نا، دا پبلیکیشنز جو ہم پڑھ رہے ہیں اس کا نام ہے فہم القرآن. اچھا ہاں ہمارے گروپ میں کئی دفعہ وہ شیئر ہوئی ہے، تو آپ اس کو PDF میں آئی ہوئی ہے ہمارے پاس. اچھا جی، دیکھیں 2 پیش کے ساتھ اسم کی کوئی بھی حالت اس کی پہلی حالت ہوتی ہے، یعنی حالت رفع ہوتی ہے. 2 زبر کے ساتھ 1 الف حالت نصب ہے، اور 2 زیر کے ساتھ حالت جر میں ہے. یہ 2 پیش جو ہیں یہ 1 پیش بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے؟ المسلمو بھی ہو جائے گا، ال لگے گا تو پیش ختم. المسلمو، المسلمہ، المسلمی. کافرون، کافرن، کافرین. المشرکو، المشرکہ، المشرکی. یعنی کہ تنوین اور ال کی تو ضد ہے ہی ہے، لیکن کیا ہے کہ کچھ اسم بھی ایسے ہوتے ہیں جو 2 زبر کے بجائے 1 زبر کے ساتھ، 2 پیش کے بجائے 1 پیش کے ساتھ آتے ہیں، منصرف اور غیر منصرف. انشاءاللہ تعالیٰ اس کو یہاں پہ چیپٹر کو نہیں کریں گے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اگلے اس کے لیے رکھیں گے، نیکسٹ ہاف کے لیے. میڈم